अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल अमीन। अम्मा बाद, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वला तहिनु वला तहज़नु व अंतुमुल आलौना इन कुंतुम मोमिनीन। सारी तारीफ व तौसीफ व हम्द व सना अल्लाह ताला के लिए सजावार है, जो बिना शिरकत गैर सारी कायनात का मौजूद मुदब्बिर, मालिक, आखा, शहंशाह, हाकिम हकीकी, रब और माबूद बरहक है। उसी ने हमको पैदा फरमाया और एक बेहतरीन मखलूक होने का शर्फ बख्शा और अपनी पैदा करदा वसी व अरीज जमीन की खिलाफत का ताज हमारे सिरों पर रखा और खिलाफत अर्जी के फराइज को बहुस्न खूबी अंजाम देने के लिए बेहतरीन सलाहियतों से हमको मालामाल फरमाया और मकसद जिंदगी से आगाह करने और उसकी कमहक़ बदावरी के लिए अंबिया इकराम अलैहिमुस्सलाम को मबूस फरमाया, किताबों को नाजिल फरमाया। बेशुमार सलामतियां, बेशुमार रहमतें, बेशुमार बरकतें नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जाते गिरामी पर, जिनके जरिए से सारी आलम इंसानियत को क़यामत तक के लिए एक नहायत दर्जा कामिल तरीन और पाकीज़ा तरीन ज़ाब्ते हयात तरीक़े जिंदगी बशक्ल इस्लाम नसीब फरमाया। अजीजुल क़दर मौलाना अब्दुल रहीम साहब मक्की हफीज़ुल्लाह, अमीर सूबाई जमीयत अहले हदीस तेलंगाना, वो मेरे काबिल क़दर दोस्त रफीक मौलाना फैयाज आलम साहब अल उमरी हफीज़हुल्लाह, वो दीगर काबिल एहतराम उलमा इकराम, वो काबिल सद एहतराम बुजुर्गान मिल्लत, वो काबिल सद क़दर नौजवानों, वो अजीज बच्चों, वो वाजिबुत ताज़ीम माओ बहनों, वो काबिल एहतराम दुख्तरान मिल्लत। जैसा कि आप वाकिफ होंगे कि इस मजलिस में मेरी गुफ्तगू का उन्वान है मुसलमानों की सरबुलंदी के क्या असबाब है। उसी की मुनासिबत से मैंने एक सूरह आले इमरान की एक मुख्तसर सी आयत आपके सामने तिलावत किया। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, वला तहिनु वला तहज़नु व अंतुमुल आलौना इन कुंतुम मोमिनीन। तुम पश्चिमत मत हो, तुम रंजीदा मत हो, तुम ही कामयाब होंगे बशर्ते कि तुम मोमिन हो। देखिए अजीज़ान मुहतरम, इस वक्त मुसलमान सारी दुनिया के तमाम खित्तों में फैले हुए हैं। हर जगह मुसलमान पाए जाते हैं। इस्लाम की रोशनी दुनिया के गोशे गोशे कोने कोने में जो है पहुंच गई है और ये एक आपाकी दीन है, एक आलमगीर जो है इस्लाही तहरीक है इस्लाम। बहरहाल ये बढ़ते जा रही है, लेकिन क्या बात है कि इनको जो है जैसी कामयाबियां नसीब होना है नहीं हो रही है। रिसवाई से दो चार हैं, जिल्लत से दो चार हैं, नाकामियों का सामना कर रहे हैं। जबकि अल्लाह का ये इरशाद है कि वला तहिनु वला तहज़नु व अंतुमुल आलौना इन कुंतुम मोमिनीन। तुम पश्चिमत मत हो, तुम रंजीदा मत हो, तुम ही कामयाब होंगे बशर्ते कि तुम मोमिन हो। असल बात यह है अजीज़ान मोहतरम, हम जो है एक मर्दम शुमारी के अहले ईमान जो है बन गए हैं। मैं आप लोगों के ताल्लुक से हरगिज नहीं कह रहा हूं, बिल्कुल इन जनरल नौयत से एक आलमगीर बुनियादों पर मुसलमानों की जैसी कैफियत है उसका जो है उसके पेश नजर ये अर्ज करने की जरूरत कर रहा हूं। वरना आप लोग तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़हीन है, बाअमल है, लेकिन एक आम तौर पर मुसलमानों की भारी अक्सरियत क्या है, एक लीगल स्टेटस की हैसियत से अहले ईमान बने हुए हैं। एक मर्दमशुमारी के तरह जो है ईमान जो है अहले ईमान बने हुए हैं। हकीकी अहले ईमान मुखलिस अहले ईमान बने हुए नहीं है। अगर वैसा होते तो यकीनन अल्लाह ताला से सच्चा कौन हो सकता है। मुसलमान सरबुलंद होते, कामयाब होते। और सबसे पहले यह बात यह है कि हमको यह गौर करना चाहिए कि ईमान क्या है। देखिए ईमान जो है अल्लाह पर ईमान, आखिरत पर ईमान, फरिश्तों पर ईमान, अल्लाह की नाजिल करदा किताबों पर ईमान और हमारे तमाम
انبیاء پر ایمان تقدیر کے خیر و شر، یہ ایمان کے 6 ارکان. لیکن ایمان کیا، ایمانی قوت کیا چیز ہے؟ ایک اعلیٰ جو ہے عرفہ پاکیزہ خلوی کیفیت ہے، ہوتی ہے یہ، اور ایک ناقابل تسخیر قوت ہوتی ہے ایمان، انکنکریبل پاور ہوتا ہے یہ. جیسا کہ اگر میں آپ کو یہ یاد دلاؤں تو نہایت ہی مناسب ہوگا کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ خلافت پر مامور ہو چکے ہیں اور لوگ زکوٰۃ دینے کا انکار کر رہے ہیں. آپ تمام اپنے رفقا سے، اپنے محترم رفقا سے جو سب اشرے مبشرہ میں تھے، اسلام کا دماغ تھے، صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین تھے، ان سے مشورہ کرتے ہیں اور سب یہ کہتے ہیں، اور سب کے کہنے کے ساتھ ساتھ ہمارے حضرت عمر رضی اللہ عنہ جو جرأت میں، دلیری میں بہت آگے تھے، وہ بھی کہتے ہیں کہ موقع بہت نازک ہے، بہت ہی نازک سچویشن سے ہم دو چار ہیں، آپ اس موقع کو ذرا جو مؤخر کر دو، ذرا اس میں جو ہے نرمی سے کام. دیکھیے حضرت ابوبکر صدیق کا کیا ایمان تھا عزیزان محترم، غور کرنے کی بات ہے. اور آپ نے کہا، حضرت عمر سے کہا کہ تم جاہلیت کے زمانے میں بہت دلیر تھے اور ایمان لانے کے بعد بزدل ہو گئے. اور یہ جو ہے مسئلہ قرآن اور حدیث سے ثابت ہے. میں صرف آپ کی رائے معلوم کرنا چاہتا تھا، لیکن میرے کو آپ کی رائے کی کوئی ضرورت نہیں، مشورے کی. اللہ کا حکم ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے، میں زکوٰۃ وصول کرتے رہوں گا. اور ایک اونٹ کے باندھنے کی رسی بھی کوئی اگر دینے سے انکار کر رہا ہے تو میں تنہا اس کے خلاف جہاد کروں گا. ایک بہت ہی ناقابل تسخیر قوت کے ساتھ، ایمانی قوت کے ساتھ آپ یہ اظہار کریں اور اس جو ہے پیچیدہ اور ایک خوفناک جو ہے دہشتناک مسئلے پر جو ہے آپ قابو پائیے. یہ صرف حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کا ایمان تھا. اگر میری یادداشت صحیح کام کر رہی ہے تو میں یہ کہوں گا کہ غالباً حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کہا ساری امت کا ایمان ایک پھلے میں ڈال دیں گے اور حضرت ابوبکر صدیق کا ایمان دوسرے پھلے میں ڈال دیں گے تو ابوبکر صدیق کے ایمان کا پھلا جو ہے وزنی ہو جائے گا، نیچے بیٹھ جائے گا. یہ ایمان ہے جناب. ایک مثال دیتے ہوئے میں آگے بڑھتا ہوں. دیکھیے جناب، آپ مجھ سے زیادہ بہتر طور پر قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہیں اور تلاوت کا حق ادا کرتے ہیں، سمجھ کر پڑھتے ہیں، عمل کرتے ہیں، اس کے پیغام رحمت کو دور دور تک پہنچانے والے ہیں. کہ فرعون کے جو ہے جادوگر موسیٰ علیہ السلام کے مقابلے میں آتے ہیں تو کیا کہتے ہیں کہ اے فرعون، تو اگر ہم موسیٰ علیہ السلام پر غالب آ جائیں گے تو تو ہم کو کیا دیں گا؟ تو فرعون کہتا ہے کہ ارے مجھ سے کیا پوچھتے کہ میں کیا دوں گا؟ میں تم کو دربار میں سیٹ دوں گا، میں ہمارا جو ہے بالکل قریب میں تم کو بٹھاؤں گا. تو اب جناب دیکھیے، ایک کفر کے اور ہمارے جو ہے اللہ کے نافرمان بندے کے جو ہے یہ ایلچی ایمبیسڈر سے اور موسیٰ علیہ السلام کے مقابلے میں آئے. جب موسیٰ علیہ السلام کا جو معجزہ دیکھے تو انہوں نے کہا کہ ارے یہ جادو نہیں ہے، یہ بہت کوئی ایک قدرت کا کرشمہ ہے، اور جو ہے سجدے میں گر گئے. ہم موسیٰ اور ہارون علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام ہارون علیہ السلام کے جو ہے رب پر ایمان لاتے ہیں. اب فرعون انتہائی برانگیختہ ہو جاتا. وہ اس کی ایک کنسپیرسی تھی، ایک سازش تھی کہ بڑے مجمع میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جو ہے کو ہرایا جائے اور ان کو پریشان کیا جائے اور تمام عوام الناس پر واضح کیا جائے. لیکن بالکل بازی پلٹ گئی اور موسیٰ علیہ السلام فاتح ہو گئے، اور جو شکار کرنے کو آئے تھے وہ خود شکار ہو گئے، ایمان لا لیے، سجدوں میں گر گئے. اور فرعون نے کہا تمہارے جوڑے جوڑ کٹا دوں گا. دیکھیے عزیزان محترم، عزیزان ملت اسلام میں غور کریے، تھوڑی دیر پہلے کی بات تھی، کفر کے جو ہے نمائندے تھے، کفر کے جو ہے ایمبیسڈرز تھے، لیکن ایسی تبدیلی آ گئی تھوڑی سی دیر میں کہ ان کی دل کی دنیا بدل گئی. یہ ہے ایمان، یہ ہے ایسا ایمان پیدا کرنے کی ہم کو جو ہے ضرورت ہے. انہوں نے کہا ارے فرعون، تو جو کچھ کرنا ہے کر گزر، زیادہ سے زیادہ تیرا اختیار اس زندگی تک ہے، اس کے بعد ہمارا معاملہ اللہ تعالیٰ سے ہے. ہم اللہ تعالیٰ سے اس جو ہے جادو کی معافی چاہتے ہیں، مغفرت چاہتے ہیں جو ہم ایام جاہلیت میں کیے، اور اللہ سے دعا کرتے ہیں ربنا افرغ علینا صبرا وتوفنا مسلمین.
اے ہمارے پروردگار ہم پر صبر کو فراخ کر دے، ایسا فراخ کر دے کہ ہماری موت اسلام پر ہو۔ دیکھیے جناب، یہ ہے ایمان۔ تو بہرحال یہی ایمان کی بات ہے۔ اب قرآن مجید کے اندر بھی ایک مقام ہے، میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ سورہ جو ہے الحجرات میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ جب اسلام کو غلبہ ہوتے جا رہا تھا اور جو بعض دیہات کے لوگ بھی جو ہے ایمان کا غلبے سے متاثر ہو کر انہوں نے جو ہے اسلام قبول کر لیا اور ایسا طرز عمل اختیار کر رہے تھے جیسے کہ وہ جو ہے اسلام پر، اللہ پر، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر احسان کر رہے ہیں اور اپنے ایمان کا جو ہے بہت ہی اظہار کر رہے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے خالق العرب آمنا، یعنی بدوی عرب کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قل لم تؤمنوا، نہیں تم ہرگز ایمان نہیں لائے، ولکن قولوا اسلمنا ولما يدخل الايمان في قلوبكم، ارے تم یہ کہو کہ تم جو ہے فرما بردار ہو گئے، اطاعت گزار ہو گئے، ابھی ایمان تمہارے دلوں میں جو ہے داخل نہیں ہوا۔ دیکھیے جہاں اسی آیت کے بعد سورہ الحجرات میں ایک آیت آتی ہے جو ہے ایک ایمان کے بارے میں جو ہے ایک خاص انداز سے جو ہے خطاب فرمایا گیا۔ ایسا خطاب قرآن مجید کے اندر اور بھی مقامات پر ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے انما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا باموالهم وانفسهم في سبيل الله اولئك هم الصادقون۔ دیکھیے اللہ تعالیٰ کیا ارشاد فرماتے ہیں، مومنین در حقیقت وہ ہیں۔ ذکر کس کا ہو رہا ہے؟ مومنین کا۔ دو ایمان کا ذکر ہو رہا ہے۔ دیکھیے ایمان کے دعوے دار محمد بنیے، مخلص اہل ایمان بنیے، اللہ کے کیا حقوق ہیں وہ ادا کیجئے، بندوں کے تعلق سے کیا ہمارے پہ بھاری ذمہ داریاں ہیں، ماں باپ، عزیز قریب، پڑوسی، دوست، احباب، رشتہ دار وغیرہ، معذور، مجبور، مسافر، محرومین، سوال کرنے والے، تمام جو ہے مختلف جہتوں میں آپ اہل ایمان کا رول ادا کیجئے۔ تو بہرحال اللہ تعالیٰ فرماتا ہے دو ایمان کا، مومنین در حقیقت وہ ہیں جو اللہ پر ایمان لاتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لاتے ہیں، شک میں مبتلا نہیں ہوتے اور اللہ کے راستے میں مال سے، جان سے جہاد کرتے ہیں۔ اولئک هم الصادقون، یہی لوگ سچے ہیں، یہی لوگ صادق الایمان ہیں۔ ایسا نہیں کرنے والے سب جو ہے جھوٹے ہیں۔ دیکھیے یہ بات یاد رکھیے آپ۔ تو بہرحال ایمان کی جو ہے یہ کیفیت ہے۔ اب آئیے جناب، جیسا کہ میں آپ کے سامنے ابھی عرض کیا کہ میری گفتگو کا عنوان ہے مسلمانوں کی سربلندی کے جو ہے اسباب، تو میں اس کے تعلق سے قرآن کا ایک مقام آپ کے سامنے رکھتا ہوں اور اس کی توضیح تشریح کرتے ہوئے ختم کروں گا۔ دیکھیے مختلف مقامات پر اللہ تعالیٰ بتلایا ہے اہل ایمان کو کہ ان کی سربلندی کے اور ان کی جو ہے کامیابی کے، بامرادی کے کیا اسباب ہیں، کیا ان کو خصوصیات کا حامل ہونا چاہیے۔ تو اس کے من اللہ ایک مقام سورہ مائدہ میں ہے، آیات 54، 55، 56۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا من یرتد منکم عن دینہ فسوف یأتی اللہ بقوم یحبونہم ویحبونہ اذلۃ علی المؤمنین اعزۃ علی الکافرین یجاہدون فی سبیل اللہ ولا یخافون لومۃ لائم ذلک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء واللہ واسع علیم۔ دیکھیے جناب یہ آیت نمبر 54 ہے۔ اس کے اندر اللہ تعالیٰ 4 خصوصیات بیان فرما رہے ہیں اور دوسری دیگر 2 آیتوں میں اور 4 ہے۔ اللہ تعالیٰ کیا ارشاد فرما رہے ہیں، اے ایمان لانے والوں، اگر تم ایمان لا کر منہ پھیرتے ہو تو اللہ تعالیٰ تمہاری جگہ کسی دوسروں کو کھڑا کر دیں گا اور وہ اللہ کو چاہیے، اللہ ان کو چاہیے گا، اور یعنی اللہ کے دین کا کوئی نقصان نہیں ہوگا۔ عزیزان محترم، سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ہم اللہ کے دین کے خدمت گزار بنے اور اللہ کو سب سے زیادہ چاہنے والے بنے۔ اللہ تعالیٰ خود فرماتا وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَندَادًا يُحِبُّونَهُم كَحُبِّ اللَّهِ وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ۔ اے ان لوگوں میں سے بعض لوگ ایسے ہیں جو اللہ کے سوا دوسروں کو اس کا ہمسر ٹھہراتے ہیں اور ان کو ایسا چاہتے ہیں جیسا کہ اللہ کو چاہنا چاہیے۔ والذین آمنوا اشد حبا للہ، حالانکہ اہل ایمان وہ ہوتے ہیں جو اللہ کی محبت میں شدید ہوتے ہیں۔
तो सबसे ज्यादा मोहब्बत बुखारी मुस्लिम की भी है, हदीस है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ईमान की मिठास का मजा वो चखता है जो सबसे ज्यादा अल्लाह और अल्लाह के रसूल को महबूब हो जाए, और जिस किसी से भी मोहब्बत करे तो वो अल्लाह के वास्ते करे, और ईमान लाने के बाद कुफर की तरफ लौटाया जा रहा हो तो ऐसा ही नागवार गुजरे जैसा कि उनको आग में धकेला जा रहा हो। ये तीन चीजें अगर किसी में होंगे तो ईमान की मिठास का मजा हो जाए। और तो बहरहाल ये जो है बात है, तो अल्लाह से ज्यादा मोहब्बत हम, तो अल्लाह ताला जो है हमको ये फरमा रहा है कि अगर तुम ईमान लाकर, देखिए अपनी इंफरादी नेकियों पर कभी जो है आप इत्तेफा मत कीजिए। एक खास मैसेज दे रहा हूं मैं आपको, बहुत सारे मुसलमानों की, आज से मुताल्लिक नहीं कह रहा हूं, एक मुसलमानों की भारी अक्सरियत ऐसी हो गई है, अरे भाई हम तो नमाज की पाबंदी करते हैं, रोजे रखते हैं, हलाल और हराम में तमीज करते हैं, तौहीद पर कायम है, बस कुछ हुकूक वगैरह भी अदा कर देते हैं, हज भी कर लेते हैं, बस हम भी जो है परहेजगार मुत्तकी। नहीं, आप अल्लाह के दीन के जो है एक जो है कारकुन बनिए, सिपाही बनिए, उसके वर्कर बनिए, और अल्लाह के दीन की खिदमत आलिया बजा लाइए, नेकी का हुक्म करिए, बुराइयों से रोकिए। अल्लाह ताला हमारे बहुत एजाज के साथ फरमाया है कुरान मजीद में, कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तअमुरुना बिल मारूफी व तनहौना अनिल मुनकर व तु'मिनूना बिल्लाह। ऐ मुसलमानों, तुम बेहतरीन लोग हो, यू आर द बेस्ट पीपल ऑन द अर्थ, इवॉल्व्ड फॉर द एंटायर ह्यूमैनिटी। योर ड्यूटी इज टू एंजॉय गुड एंड फॉरबिड इविल्स एंड यू बिलीव इन अल्लाह। तमाम जो है लोगों में बेहतरीन लोग हैं, और तमाम इंसानियत की सलाह, फलाह, हिदायत, रहनुमाई, रहबरी के लिए जो है हमारे निकाले गए हैं, वजूद बख्शे गए हैं। तुम्हारा काम है नेकी का हुक्म करना, बुराइयों से रोकना, और तुम अल्लाह पर ईमान रखो। अल्लाह पर ईमान का जिक्र आखिर में आ रहा है, पहले हमारे मिशन का जिक्र हो रहा, नोबल और अजीम मिशन का जिक्र हो रहा कि हम बेहतरीन उम्मत है, और बेहतरीन उम्मत के नतीजे पर हमारे पर एक भारी जिम्मेदारियों का बोझ आयद होता है। वो भारी जिम्मेदारियों का बोझ ये है कि हम कुरान को सीखें और सिखाएं, नेकी का हुक्म करें, बुराइयों से रोकें, भलाइयों को फरोग दें, बुराइयों को और जो है शिर्क और कुफर और बिदात को, अल्लाह की नाफरमानियों और सरकशियों को मिटाएं, रफा और दफा करें। ये हमारा काम है। तो बहरहाल अल्लाह ताला फरमाता है, तुम ईमान लाकर इस फरीजे से मुंह मोड़ते हैं तो हम तुमको धुतकार देंगे और हमारे नीचे गिरा देंगे, दूसरों को लाएंगे, दूसरे अल्लाह को चाहेंगे। देखिए अज़ीज़ान मोहतरम, एक बात खास है अर्ज करना चाहूंगा, वो ये कि अल्लाह के दीन की खिदमत कुछ हमारी खिदमत पर मुनहसर नहीं है कि हम करें तो खिदमत जो है बजा लाए जा सकेंगे, और हम नहीं करेंगे तो इस्लाम के खिदमत में जो है नहीं हो सकेंगे। ये बिल्कुल गलत ख्याल है। अल्लाह ताला हमारी जो है खिदमत का कोई मोहताज नहीं। अल्लाह अगर हम करेंगे तो ये गोल्डन चांस है, सुनहरा मौका है, अल्लाह हमको दिया है, आगे बढ़कर हम इस्लाम के खिदमत बजा लाएं और दुनिया और आखिरत में सरबुलंद हो जाएं, दुनिया और आखिरत में सरबुलंद हो जाए, मुअज़्ज़ज़ हो जाए, मुकर्रम हो जाए। नहीं चाहते हैं, अल्लाह हमको धुतकार देगा और दूसरों को खड़ा करेगा, दूसरों से ये काम लेगा, दूसरे औसाफ आलिया से मुत्तसिफ होंगे और वो दिन के खिदमत बजा लेंगे, और वो दुनिया आखिरत की बामराजियां और कामयाबियां लूटने वाले हो जाएंगे और हम महरूम होकर रह जाएंगे। ये बात समझिए, हम करें तो होगा, अरे हम कर रहे हैं तो ये हमारे पर एहसान है, हमारे नफ्स पर एहसान है, हम जो अल्लाह से उसका अजर और सवाब पाएंगे। नहीं करेंगे सजा पाएंगे, जो जहन्नुम में जो है झोंके जाएंगे। तो इस चीज को समझिए। देखिए इस सिलसिले में कुरान का एक मुकाम मैं आपके सामने रखता हूं। अल्लाह ताला फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू मा लकुम इज़ा क़ीला लकुम इन्फ़िरू फ़ी सबिलिल्लाहि सक़लतुम इलल अर्ज़ अरज़ीतुम बिल हयातिद दुनिया मिनल आखिरह फमा मताउल हयातिद दुनिया फिल आखिरह इल्ला क़लील। अल्लाह ताला फरमाता, ऐ ईमान लाने वालों, तब जब तुमसे कहा जाता है कि निकलो अल्लाह के रास्ते में, अल्लाह के दीन के खिदमत बजा लाओ, तो तुम क्या करते हैं? जमीन से चिमड़ जाते हैं, घर की चार दीवारियों में आराम आसाइश की जिंदगियों को तरजीह देते हैं। अल्लाह ताला, अरे अहले ईमान, तुम आखिरत की कामयाबी के आरज़ूमंद होते हुए क्या तुम दुनिया की जिंदगी पे राजी हो गए? अल्फाज देखिए अल्लाह ताला क्या फरमाता, अरज़ीतुम बिल हयातिद दुनिया मिनल आखिरह,
کہ آخرت جو بہت بڑی ہے خیرٌ و ابقیٰ، بہتر ہے اور باقی رہنے والی ہے، دنیا سے بہت بہت بہتر ہے اور باقی رہنے والی ہے۔ دنیا ناقص ہے اور فانی ہے، تو کیا تم دنیا کی زندگی پہ راضی ہو گئے؟ دیکھو یاد رکھو، فما متاع الحیات الدنیا فی الاخرۃ الا قلیل۔ دیکھو تم اگر اس دنیا کو ترجیح دے رہے ہیں تو جب آخرت کے عالم آخرت میں قدم رکھیں گے، وہاں پر جو مناظر دیکھیں گے تو تم کو سخت افسوس ہوگا، ہائے ہماری ناعاقبت اندیشی، ہائے ہماری بدبختی، ہائے ہماری جو ہے لاپرواہیاں، کوتاہیاں کہ ہم چاہتے انہیں دنیا میں بڑے سے بڑے جو عیش و عشرت کے زندگی گزارے ہوئے لوگ وہاں ہوں گے، تو وہ جب آخرت کا عیش دیکھیں گے، کامیابیاں دیکھیں گے تو انگلیاں چلا لیں گے، انتہائی افسوس کریں گے کہ کاش ہم دنیا میں جو ہے اللہ کے فرما بردار بندے ہوتے، سچے اہل ایمان کی حیثیت سے زندگی گزارے ہوتے اور آج ہمارے کو جنت میں داخلہ نصیب ہوتا۔ افسوس کے ویسا نہیں ہوا۔ اللہ وہی بات فرما رہا ہے، دیکھو فما متاع الحیات الدنیا فی الاخرہ الا قلیل، بہت قلیل ہے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ ایک وارننگ دے رہے ہیں، الا تنفروا يعذبكم عذابا اليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدیر۔ اللہ تعالیٰ فرمایا اگر تم نہیں نکلیں گے تم کو دردناک عذاب میں مبتلا کیا جائے گا اور اللہ کے دین کا کوئی نقصان نہیں ہوگا۔ اللہ دوسروں کو کھڑا کر دے گا، دوسروں کو یہ شرف بخشے گا، دوسرے یہ شرف سے مشرف ہوں گے اور کامیاب ہو جائیں گے۔ اللہ ہر چیز پر جو ہے قادر ہے۔ تو عزیزان محترم، بہرحال جو آیت میں 54 تلاوت کیا ہوں اس میں 4 خصوصیات بتلائے جا رہے ہیں کہ یہ سب سے اللہ سے زیادہ محبت کرنے والے ہوتے ہیں، اور اس کے بعد دوسری صفت یہ بتائی جا رہی ہے کہ یہ کافرین کے حق میں سخت اور مومنین کے حق میں انتہائی نرم۔ تو اب کافرین کے حق میں سخت سے مراد یہ ہے کہ یہ اسلامی عقیدے کے اندر انتہائی راسخ، مضبوط ہوتے ہیں، مستحکم ہوتے ہیں، اسلامی اصولوں کو پیش نظر رکھتے ہیں اور ایک اسلامی تہذیب و تمدن ان کو نصیب ہوئی ہے اس کا تحفظ کرتے ہیں، اس کے سلسلے میں کوئی سودا نہیں کرتے کافرین سے، اور جو ہے ہمارے مر سکتے ہیں لیکن بک نہیں سکتے، اور نرم چارہ نہیں بنتے کہ جیسا چاہے چبا دیا جائے، اور مول نہیں بنتے جیسی شکل چاہے دے دی جائے۔ کافرین کے حق میں سخت اور مومن کے حق میں ہو ہلکے یاراں تو بریشم کی طرح نرم، حق و باطل ہو تو اولاد ہے مومن۔ تو بہرحال مومنین کے حق میں انتہائی نرم دل، یعنی ایک مسلمان دوسرے مسلمان کے حق میں اپنی قوت، طاقت، اپنے ذرائع وسائل اور اپنی کوئی اور جو ہے ذرائع وسائل کو ان کے خلاف استعمال نہیں کرتا، بلکہ دوسرے مسلمان کے لیے معین مددگار ہوتا ہے۔ ایسا نہیں، تو مومنین کے حق میں جو ہے دوسری خصوصیت۔ تیسری خصوصیت یجاہدون فی سبیل اللہ، یہ اللہ کے راستے میں جد و جہد کرتے رہتے ہیں۔ دیکھیے نماز، روزہ، جیسا میں ابھی عرض کیا آپ کے سامنے کہ اس کے علاوہ ہماری جد و جہد جاری رہنا، قرآن کا سیکھنا، سکھانا، نیکی کا حکم کرنا، برائیوں سے روکنا، دعوت اللہ کا فرض جلیل ادا کرنا، تو مشرکین کافرین کے سامنے دین رحمت اسلام کے پیغام کو جو ہے رکھنا، یہ تمام ہمارا کام ہے، یہ جد و جہد کرنا۔ اسی جد و جہد کی ایک مثال یہ ایک اجتماعی ہے، جو آپ تمام لوگ محنت شاخہ اٹھائے، اس کا انتظام کرے اور یہ اس کا اہتمام جو ہے فرمائے، اور آپ کے سامنے اللہ اور رسول کے حوالے سے باتیں کی جا رہی ہیں۔ یجاہدون فی سبیل اللہ، دیکھیے ہم منتخب کردہ ہیں، زیادہ وقت نہیں ہے، میں ذرا سرسری طور پہ کہہ رہا ہوں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وجاہدوا فی اللہ حق جہادہ هو اجتباکم وما جعل علیکم فی الدین من حرج ملت ابیکم ابراہیم۔ اے مسلمانوں، اللہ کے راستے میں جد و جہد کرو جیسا کہ جد و جہد کرنے کا حق ہے، تم کو منتخب کر لیا گیا ہے۔ یو آر چوزن پیپل، یو ہیو بین سلیکٹڈ فار دا نوبل کاز آف اسلام۔ آپ کو سلیکٹ کر لیا گیا ہے، منتخب کر لیا گیا ہے، لیکن منتخب کردہ لوگ سو رہے ہیں، سلیپنگ اوور دا میٹر، جو ہے بہت بڑی غفلت میں مبتلا ہے۔ دیکھیے حالات کیسے سنگین ہوتے چلے آ رہے ہیں دنیا کے، اس کو دیکھ کر بیدار ہو جائیے، ہوشیار ہو جائیے اور اللہ کے دین کے خدمت گزار بن جائیے۔ دنیا میں بھی اچھے رہیں گے، آخرت میں۔ یہاں پر بہت سارے مائیں بہنیں بھی ہیں، تو میں ایک جہاد کے سلسلے میں ایک واقعہ میں آپ کے سامنے عرض کر کے آگے بڑھتا ہوں۔ وہ یہ کہ جنگ قادسیہ جو ایران کے خلاف لڑی جا رہی تھی، حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا دور خلافت تھا،
तो हजरत खमसा रजी अल्लाह अन्हा के 4 बेटे थे, तो चारों बेटों को मुखातिब करती हैं, वो करके ये कहती हैं, देखो मेरे बेटो, मेरे फर्जंदो, मैंने तुम्हारे बाप के सिलसिले में खयानत नहीं की, तुम अपने बाप की औलाद हो, और तुम जो है कल जो मौरे का गर्म हुआ हक व बातिल का, तो तुम सरफरोशी से लड़ना। तो इत्तेफाक की बात यह है कि चारों बेटे उसके जो है शहीद हो जाते। तो बहुत ही अल्लाह का शुक्र अदा करते, अल्हम्दुलिल्लाह मेरे चारों बेटे अल्लाह के रास्ते में शहीद हो गए, और चेहरे पे मुस्कुराहट, बशाशत और मसरत का इजहार, एक रूहानी मसरत महसूस करती है। यही खमसा रजी अल्लाह अन्हा जब इस्लाम नहीं लाई थी तो इनके बड़े भाइयों ने इनको परवरिश किया था, तो जब वो बड़े भाइयों का इंतकाल होता है तो ऐसा रोती है कि अश्कों के समंदर जो है रवा हो जाते हैं आंखों से। और ऐसे मरसिए अरबी में लिखी है कि मौलाना से पूछिए, वो जो है अरबी लिटरेचर में मास्टरपीस है, शाहकार है, और अब अपने जिगर को जो है अल्लाह के रास्ते में खत्म हुए हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह कह रही है। देखिए ऐसी माएं बनने की जरूरत है, ऐसे जो है घर में ऐसे मुजाहिदीन पैदा करना माएं, और ऐसे हमारे मुजाहिदा पैदा करना, जैसा कि आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा, जैसा कि हजरत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा ने जो है रोल अदा किया। और अभी एक हमारे पेशरो फाजिल मुखर्रिर ने कहा, अगर आप इजाजत देते अर्ज करूंगा, कि एक मुस्लिम जो है एजुकेशनिस्ट ने कहा, इफ यू टीच ए बॉय यू टीच ए पर्सन, इफ यू टीच ए गर्ल यू टीच ए जनरेशन। यानी अगर आप एक लड़के को पढ़ाएंगे तो एक फर्द की इस्लाह होगी, अगर आप एक लड़की को पढ़ेंगे तो एक नस्ल जो है तैयार हो जाएंगी, और इस्लाम की तालीमात से बहरमंद नस्ल जो है मैदान अमल में आएंगी। तो माओ बहनों से मैं अर्ज कर रहा हूं कि खमसा रज़ी अल्लाह अन्हा का ऐसा क्यों हुआ, एटीट्यूड बदल गया, अकीदा बदल गया, ईमान की दौलत से मालामाल हो गई, जिसके नतीजे में उनके बच्चों के खतल पर के शहीद होने पर उनको जो है उनके चेहरे पे मुस्कुराहट आ गई, और अल्हम्दुलिल्लाह के कलिमात तैयब उनकी जबान पर जो है जारी है। तो बहरहाल ये काम करते रहना है, हम खैर उम्मत है। वला यखाफून लौमत लाइम, और ये लोग मलामत करने वालों की मलामत से खौफ नहीं होते। चौथी सिफत बतलाई जा रही है कि ये लोग जो है जैसा कि अब अल्लाह के दीन में काम करेंगे, तो आपको ये बात याद रखिए कि इस राह में कदम रखते वक्त ही आपका ये गहरा एहसास होना चाहिए कि ये कोई फूलों की सेज नहीं है, और जो है कि जिसपे बहुत ही आराम से चलते हुए चले जाएं और सीधा जन्नत में दाखिल हो जाएं। नहीं, आपको बहुत नुकसान बर्दाश्त करना पड़ेगा, लोगों के लान को जो है बर्दाश्त करना पड़ेगा। तो मलामत करेंगे लोग, तो मलामत करने वालों की मलामत से ये मुखलिस अहले ईमान कभी खाइफ नहीं होते। ला यखाफूना वला लौमत लाइम, ज़ालिका फज़लुल्लाहि युती मन यशा, ये अल्लाह का फजल है, जिसको चाहे अल्लाह ताला जो है नसीब फरमाता। अगर अब ये 4 खुसूसियात के आप हामिल हो गए तो आपके ऊपर एक जबरदस्त अल्लाह का फजल होगा, आप पर, हम पर अल्लाह का। वल्लाहु वासिउन अलीम, अल्लाह के 2 सिफात है, अल्लाह ताला जो है बहुत वसअत वाले हैं, इल्म वाले हैं। अल्लाह ताला देखता है कि मेरे बंदे किस जो है खुलूस लिल्लाहियत तलब तमन्ना के साथ आगे बढ़ रहे हैं, उसी मुनासिबत से अपने इल्म से काम लेते हुए और अपनी वसअतों से काम लेते हुए उनको जो है नवाजता है। वल्लाहु वासिउन अलीम। अब देखिए आगे बढ़िए, इन्नमा वलियुकुमुल्लाहु व रसूलुहु, इन्नमा वलियुकुमुल्लाहु व रसूलुहु वल्लज़ीना आमनु लज़ीना युक़ीमूना अस्सलात व युतूना ज़कात व हुम राकिऊन। तो अल्लाह ताला ये फरमाता है, मोमिन दर हकीकत वो हैं जो अल्लाह पर ईमान लाते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाते हैं, नमाज कायम करते हैं, ज़कात देते हैं, वहुम राकिऊन, अल्लाह के हर हुक्म के सामने झुकते हैं। देखिए ये जो है उनका जो है तरीका। और इसमें कितने 3 सिफात हैं, नमाज कायम करते हैं, ज़कात देते हैं, यानी सिर्फ नमाज और ज़कात की हद तक इनकी इताअत गुजारियां नहीं रहती, जिंदगी के हर शोबे में। जनाब शादी ब्याह कर रहे हैं तो इस्लामी सादगी के साथ, इन्नल मुबज़्ज़िरीन कानू इख्वान शयातीन, पैसों को भेजा उड़ाने वाले शैतानों के भाई होते हैं, ऐसा शैतानों के भाई नहीं बनते। वहां पर भी इस्लाम की तालीमात पर अमल पैरा होते हैं और अमल करके जो है दिखाते हैं इस तरह से। तो यहाँ एक 3 खुसूसियात बयान कर दिए गए उनके। अब आगे बढ़िए, वो मन यतवल्लल्लाह व रसूलहु वल्लज़ीना आमनू फ़इन्ना हिज़्बल्लाहि हुमुल गालिबून, के अब अल्लाह ताला ये फरमाता है, देखो तुम्हारे दोस्त जो है अल्लाह है, तुम्हारा दोस्त अल्लाह है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है और अहले ईमान है।
एक 8वीं खुसूसियत बयान की जा रही, हमारा अल्लाह से ताल्लुक गहरा होना, मुखलिसाना होना, मजबूत होना, मुस्तहकम होना, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत, इत्तिबा, पैरवी करने वाले होना, और दीगर हमारे तमाम जो भाई हैं, जो मुसलमान भाई अहले ईमान है, जो अल्लाह के रास्ते में जो मुतहर्रिक है, उनसे हमारे ताल्लुक इंतहाई जो है मुखलिसाना होना, बिरादराना होना, खुलूस और मोहब्बत की बुनियाद पर उनसे हम जो है ताल्लुक कायम किए हुए होना, ये बात है। और यही जो है हमारे ये जो है ये फैना हिज़्बुल्लाह हुमुल गालिबुन, ये अल्लाह की जमात है, ये हिज़्बुल्लाह है, हुमुल गालिबुन, यही लोग गालिब आएंगे। देखिए मैं जैसा मेरा उन्वान था कि मुसलमानों की सरबुलंदी के असबाब क्या है, यहाँ गालिबुन का लफ्ज आया, यानी मुसलमान दुनिया में गालिब रहेंगे, मगलूब नहीं होंगे, हाकिम रहेंगे, महकूम नहीं रहेंगे, मालिक रहेंगे, गुलाम नहीं रहेंगे। फइन्ना हिज़्बुल्लाहि हुमुल गालिबून, या हिज़्बुल्लाह है, अल्लाह की जो है के सिपाही हैं, अल्लाह की जमात है, अल्लाह की पार्टी है, यही लोग। और मुफ्लिहून का लफ्ज कुरान में बहुत जगह आया है, जैसा एक आयत तिलावत करता हूं, वलतकुम मिनकुम उम्मतुन यदऊना इलल खैर व यामुरूना बिल मारूफ व यनहौना अनिल मुनकर व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून। अरे तुम में एक जमात कंपल्सरीली लाजमी तौर पर ऐसी होना चाहिए जो खैर की तरफ दावत दे, नेकी का हुक्म करे, बुराइयों से रोके, वो उलाइका हुमुल मुफ्लिहून, यानी अबदी कामयाबी, आखिरत की अबदी कामयाबियों से ये लोग जो है नवाजे जाएंगे। और आप जो ये 8 खुसूसियात के अगर हामिल हो जाएंगे तो दुनिया में भी हाकिम रहेंगे। आखिर में एक आयत तिलावत करते हुए खत्म कर रहा हूं, वो ये कि एक 8 चीजें ऐसे हैं जो हमको दीन से मुनहरिफ करते हैं, दीन से दूर कर देते हैं। अल्लाह ताला की किताब है, अल्लाह ताला की किताब हिदायत है, नसीहत है, नूर है, हिकमतों से भरी हुई है, खैर से लबरेज है। अल्लाह ताला फरमाता औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, कुल इन काना आबाउकुम व अबनाउकुम व इख्वानुकुम व अज़वाजुकुम व अशीरतुकुम व अम्वालुन इख्तरफ्तुमूहा व तिजारतुन तखशौना कसादहा व मसाकिन तर्दौनहा। यहां तक के मैं पहले तर्जुमा करता हूं। देखिए अल्लाह ताला फरमाता कि ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप कह दीजिए, अगर तुम्हारे बाप, तुम्हारे बेटे, तुम्हारे भाई, तुम्हारी बीवियां, तुम्हारे करीबी रिश्तेदार, ये 5 क्लोज रिलेटिव्स का जिक्र है, सुन लीजिए। उसके बाद में अल्लाह फरमाता वो माल जो तुम कमाए, वो तिजारत जो तुम कर रहे हो, जिसमें नफा और नुकसान दोनों के जो है के इम्कानात है, और तीसरा वो मसाकिन तर्जुमहा, वो मकानात जिनको तुम बहुत पसंद करते हो। अब अल्लाह आखिर में फरमा रहा है अहब्बा इलैकुम मिनल्लाहि व रसूलिही व जिहादिन फी सबीलिही, क्या तुमको ये 8 चीजें अल्लाह से, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से और अल्लाह के रास्ते में जिद्दोजहद करने से ज्यादा अजीज हैं? फैसला कीजिए, अपने जमीन पे हाथ करके पूछिए, क्या ये 8 चीजें अजीज है, या अल्लाह अजीज है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अजीज है, अल्लाह का दीन अजीज है, अल्लाह की खिदमत बता लाना अजीज है, बेहतर है, क्या है? अल्लाह ताला फरमाता फतरब्बसू, अगर ये 8 चीजें की मोहब्बत गालिब है, फतरब्बसू हत्ता याती अल्लाहु बिअमरी वल्लाहु ला यहदिल कौमल फासिकीन, बस अल्लाह के फैसले का इंतजार करो। अल्लाह का कभी भी फैसला अज़ाब नाज़िल हो सकता है, और ये फासिकीन है, हिदायत से महरूम है, दीन से खारिज है, और मुसलमानों की भारी अक्सरियत ऐसी है। बहरहाल मैं इन अल्फाज के साथ खत्म करता हूं। अल्लाह ताला से दुआ है कि जैसा कि सूरह माइदा की आयात 54, 55, 56 में 8 खुसूसियात का, औसाफ आलिया का जिक्र किया, अल्लाह हमको उस औसाफ आलिया से मुत्तसिफ फरमा दे, उसका हामिल बना दे, और हम एक अल्लाह की जमात बन जाएं, और दुनिया में भी गालिब होने वाले हो जाएं, और आखिरत में अबदी फला से हम किनार हो जाएं। व आखिरु दामाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।